बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद। नाज़रीन, जजेस, ब्यूरोक्रेट्स को और कुछ सीनियर अफसरान को प्लॉट्स की अलाटमेंट के हवाले से मामलात या ख़बरें बड़ी गर्दिश कर रही हैं कि कुछ जजेस को, ब्यूरोक्रेट्स को प्लॉट्स जो हैं वो अलाट किए गए हैं। जजेस के नाम क्या है? मेरे पास एक लिस्ट मौजूद है मुकम्मल, जिसमें ये तमाम डेटा मौजूद है। बेसिकली F14 और F15 ये दो सेक्टर इस्लामाबाद में नए बन रहे हैं और इन दोनों सेक्टर्स में प्लॉट्स अलॉट किए गए हैं। अब इस तमाम तर मामले में बहुत सारे हमारे नाज़रीन पूछ भी रहे थे सुप्रीम कोर्ट के जजेस के हवाले से, और उनमें एक नाम सामने आ रहा था जस्टिस काजी फाइज ईसा के हवाले से कि क्या उन्हें भी प्लॉट्स मिले हैं, और अगर उन्हें मिले हैं तो उन्हें कितने प्लॉट्स मिले हैं। तो जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि मेरे पास वो मुकम्मल लिस्ट मौजूद है। इस मामले के आने के बाद मैंने वो लिस्ट हासिल की है, और जो जजेस हैं उन तमाम जजेस के, उन तमाम ब्यूरोक्रेट्स के नाम आज के इस व्लॉग में मैं आपके सामने रखने जा रहा हूं कि किसको कितने प्लॉट्स दिए गए हैं और कौन कौन वो शख्स है जिसे ये प्लॉट जो हैं वो अलॉट किए गए हैं। तो सबसे पहले नाज़रीन मैं आपको ये बताऊं कि फेडरल हाउसिंग मिनिस्टर तारिक बशीर चीमा साहब को इस वक्त वो हैं, और कोई 4,500 से ज़्यादा एप्लीकेंट्स को इसमें सक्सेसफुल डिक्लेयर्ड किया गया है। अच्छा, इनमें जो नाम सामने आए हैं उनमें सबसे पहला नाम तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद साहब का नाम आया है, जिन्हें F15(3) में एक प्लॉट अलॉट किया गया है। इसके अलावा नाजरीन, डॉक्टर वकार मसूद ख़ान साहब, इसके अलावा जो ये वकार मसूद ख़ान साहब जो हैं ये प्राइम मिनिस्टर के स्पेशल असिस्टेंट ऑन फाइनेंस हैं। इनको प्लॉट दिया गया है F15(4) में। इसके अलावा डॉक्टर शहजाद अरबाब, इनको एक प्लॉट दिया गया है और ये प्लॉट मिला है इन्हें सेक्टर F14(2) में, और इन दोनों की जानिब से अप्लाई किया गया था प्लॉट्स के लिए अपनी रिटायरमेंट के पहले, यानी कि इसका मतलब है कि ये दोनों अब रिटायर हो चुके हैं। इसके अलावा नाजरीन, सुपीरियर जुडिशरी और जर्नलिस्ट्स के भी कुछ नाम जो है वो सामने आए हैं। इनको भी प्लॉट्स जो हैं वो अलॉट किए गए हैं। अच्छा, इसके अलावा नाजरीन, कुछ साबिक जजेस भी उनका भी नाम इसमें सामने आ रहा है। उनके नाम में अगर आपको बताऊं तो चीफ जस्टिस इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब, इनका नाम सामने आया है। इसके अलावा अनवारुल ज़हीर जमाली, ये भी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस रहे हैं, इनका भी नाम सामने आया है। फिर इसके अलावा जस्टिस अशरफ जहां ऑफ सिंध हाई कोर्ट, इनका भी नाम जो है वो इस लिस्ट में मौजूद है। इसके अलावा नाज़रीन 8 मज़ीद जजेस हैं एपेक्स कोर्ट के, उनके भी नाम इसमें सामने आए हैं। उनमें सबसे पहले नाज़रीन जस्टिस उमर अता बंदयाल, मौजूदा सिटिंग जज हैं वो। फिर इसके अलावा जस्टिस काजी मोहम्मद अमीन अहमद साहब, फिर उसके बाद जस्टिस मकबूल बाकिर, फिर जस्टिस मजहर आलम ख़ान मियाँ खेल, फिर इसके अलावा जस्टिस सरदार तारिक मसूद, फिर इसके अलावा जस्टिस अमीनुद्दीन ख़ान, फिर इसके अलावा जस्टिस इजाज़ुल एहसन और जस्टिस सजाद अली शाह, इनके नाम भी उस लिस्ट में मौजूद हैं। और नाज़रीन, ये तमाम के तमाम जो जजेस मैंने अभी नाम लिए, ये तमाम सिटिंग जज हैं इस वक्त सुप्रीम कोर्ट के। इसके अलावा 7 रिटायर्ड जजेस ऑफ सुप्रीम कोर्ट वर डिक्लेयर्ड सक्सेसफुल। अच्छा, 7 जजेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के इसमें मज़ीद भी हैं, और उनमें एक और ये रिटायर्ड जजेस हैं नाज़रीन। अच्छा, इन रिटायर्ड जजेस में एजाज़ अफजल ख़ान साहब, मंजूर अहमद मलिक साहब, इसके अलावा आमिर हानी मुस्लिम, इसके अलावा इकबाल हमीदुर रहमान, इसके अलावा राना मोहम्मद शमीम, शेख नजमुल हसन और रियाज अहमद ख़ान, इनको भी प्लॉट्स अलॉट किए गए हैं और इनके भी नाम उसमें मौजूद हैं। इसके अलावा नाज़रीन, मज़ीद आपको मैं इंकशाफ करता चलूँ तो 2 फॉर्मर डायरेक्टर जनरल ऑफ FIA, उनके नाम भी मौजूद हैं। एक का नाम जो है वो गालिब साहब और दूसरा बशीर मेमन साहब। ये नाजरीन फॉर्मर इंस्पेक्टर जनरल रहे हैं इस्लामाबाद में, और इनको भी प्लॉट जो हैं वो अलॉट हुए हैं। इसके अलावा ताहिर आलम, ओरिया मकबूल जान, द सेक्रेटरी टू कैबिनेट डिवीज़न अहमद नवाज सुखेरा,
پھر اس کے علاوہ اس میں مزید نام بتاؤں تو BS-22 اور BS-21 کے بھی بہت سے آفیسرز موجود ہیں جن کو یہ پلاٹ الاٹ کیے گئے ہیں۔ آگے چلو تو ناظرین، 6 ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز آف اسلام آباد، ان کے بھی نام اس لسٹ میں موجود ہیں۔ سب سے پہلا نام کامران بشارت مفتی صاحب کا ہے، پھر اس کے بعد راجہ جواد عباس حسن، پھر محمد بشیر، طاہر محمود، واجد علی اور شاہ رخ ارجمنٹ، یہ سارے ججز جو ہیں یہ بھی سٹنگ ججز ہیں، ان کو بھی پلاٹ جو ہیں وہ الاٹ کیے گئے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین 9 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز، ان کو بھی پلاٹس دیے گئے ہیں۔ ان میں ادیبہ سجاد، پھر اس کے بعد رخشندہ شاہین، عطا ربانی، راجہ آصف محمود، جہانگیر اوان، ارم نیازی، فیضان حیدر، محمد عدنان اور زیبا چودھری، ان کو بھی پلاٹس الاٹ کیے گئے ہیں۔ یہ ناظرین تمام، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا کہ F14 اور F15 میں ان کو ان ججز کو جو ہے وہ اور یہ جو سینئر افسران وغیرہ ہیں ان تمام کو پلاٹس الاٹ کیے گئے ہیں۔ اب ناظرین سورسز سے کچھ ایک دو چیزیں اور بھی کنفرم کی ہیں۔ یہ جو پلاٹس ہیں ان کی اس وقت کی جو قیمت ہے وہ کوئی 2 سے 2.5 کروڑ کے قریب بتائی جا رہی ہے، اوپر نیچے ہو سکتا ہے۔ میں نے اپنے جو اوبیسلی پراپرٹی والے یا ادھر ادھر سے میں نے ان سے جو ہے وہ یہ قیمت کا تعین کروایا تو ان کی جانب سے یہ سامنے آئی ہیں، تو بہرحال لگ بھگ آپ کہہ سکتے ہیں 2-2.5 کروڑ ایک پلاٹ کی جو قیمت ہے وہ ہے۔ اور یہی جو پلاٹ ہوں گے اسلام آباد میں، چونکہ پراپرٹی کے ریٹس دن بعد اتنے زیادہ ہائی ہوتے جا رہے ہیں کہ عام آدمی کی ریچ سے تو آپ یہ بھول جائیں کہ وہ کوئی اسلام آباد میں پلاٹ خرید سکتا ہے، تو یہی پلاٹس 1 سال کے بعد ان کی قیمت کوئی 5 کروڑ کے قریب ہو جائے گی، اور ایک قسم کی دگنی یہ جو قیمت ہے ناظرین وہ ہو جائے گی۔ تو یہ بھی ایک اوبیسلی ایک تو نیا سیکٹر بن رہا ہے، اس سیکٹر میں یہ پلاٹس الاٹ ہوئے اور ابھی کی ان کی قیمت اور 1 سال کے بعد کی ان کی قیمت 5 کروڑ روپے، تو اوبیسلی فائدہ ہی فائدہ ہے، پیسے ہی پیسے ہیں اور پلاٹ ہی پلاٹ ہیں۔ آخر میں ناظرین جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں تو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو ان کی جانب سے کوئی بھی پلاٹ اس میں نہیں لیا گیا، ان کا نام گردش کر رہا تھا، وہ لوگ اس حوالے سے سوالات بھی پوچھ رہے تھے، لیکن کوئی پلاٹ ان کی جانب سے ان کا نام کسی بھی اس میں پلاٹ وغیرہ میں شامل نہیں ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین ایک نام جاوید اقبال کا بھی اس لسٹ کے اندر شامل کیا گیا ہے۔ اب جاوید اقبال کے نام کے حوالے سے تھوڑی سی کنفیوژن یہ ہے کہ جاوید اقبال صاحب کون ہیں، کیونکہ جو ہمارے چیئرمین نیب ہیں ان کا نام بھی جاوید اقبال ہے، لیکن وہ جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال انہیں کہا جاتا ہے، تو اس نام کے آگے جسٹس ریٹائرڈ نہیں لکھا ہوا تھا، صرف اور صرف جاوید اقبال کا نام لکھا ہوا ہے، تو اس حوالے سے کوئی کنفرمیشن نہیں ہے کہ آیا یہ چیئرمین نیب ہی ہیں یا چیئرمین نیب نہیں ہیں، لیکن جاوید اقبال کا وہاں پر نام لکھا ہوا ہے، اور اگر یہ ہوتے تو شاید ان کا جسٹس ریٹائرڈ کے نام سے لکھا ہوتا، لیکن جاوید اقبال کا نام جو ہے وہ وہاں پر موجود ہے۔ اس پر ناظرین مزید کیا تفصیلات سامنے آتی ہیں اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ جو ہے وہ کرتا رہوں گا۔ آج کے ویلاگ سے اتنا ہی، اپنی رائے کا اظہار ناظرین آپ لازمی کیجیے گا کہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اسلام آباد کے جو 2 نئے سیکٹر بن رہے ہیں ان میں یہ جو پلاٹس الاٹ کیے گئے ہیں خاص طور پر ججز کو، ان چیزوں کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں، یہ پلاٹس الاٹ ہونے چاہیے تھے یا الاٹ نہیں ہونے چاہیے تھے؟ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔